औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और उनकी आल पे। हार्ट टॉक के एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो मेरा मेहमान पैनल है उसमें आबिद हबीब साहब हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है और फाउंडर मेंबर में इनका शुमार किया जाता है बानी अरकीन में। उनके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जनरल सेक्रेटरी हैं, वार्ड नंबर अपनी यूनियन काउंसिल 30 से रावल शर्की से मलिक वकील साहब, और उनके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इतलात के कश्मीर करोड़ी के जो सेक्रेटरी हैं मोहतरम शकील जलाल साहब। तो ये तीनों मेहमान आज मेरे मेहमान हैं हार्ट टॉक के। इनसे बातचीत का सिलसिला शुरू करने से पहले यहाँ लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। हार्ट टॉक के आज जो मेरे मेहमान हैं आबिद हबीब साहब हैं, मलिक वकील साहब हैं और शकील जलाल साहब हैं। बहुत शुक्रिया तीनों अफराद का। तो सबसे पहले सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो हमारे दोस्त हैं आबिद हबीब साहब, पुराने बानी अरकान में इनका शुमार है। जब रावली में PTI की बुनियाद रखी गई, आप लोग उस वक्त से हमें नज़र आ रहे हैं। तो 3 साढ़े 3 साल का अरसा गुजर गया। 3 सालों के अंदर मैं रावली की आज जो मेरा इशू है वो रावली के मसाइल है। आपने रावली के अंदर रावली शर्की जो आपका इलाका है, हवाई इलाका है, या कंटोनमेंट बोर्ड जो हमारा इलाका है, ये बुनियादी वोट है PP तलवंजा का जो हल्का है, इसमें ज़्यादातर वोट इस एरिए के लोगों के। इसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने इन 3 सालों में वो कौन से ख़ास इशू थे जो मसाइल थे लोगों के हल किए। मैं इशू गिनना शुरू करूं तो प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा। मैं सिर्फ आपसे एक ही डायरेक्ट सवाल ये कर रहा हूँ कि एज ए PTI वर्कर, क्या आप समझते हैं कि PTI ने 3.5 सालों के अंदर यहाँ के जो बुनियादी मसाइल थे रावली के कंटोनमेंट बोर्ड के हल किए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या का नबुद व इय्याका नस्तईन। बहुत मेहरबानी ताहिर साहब, आपने बुलाया और हम आज बिल्कुल रावली पे डिस्कस करेंगे। बेहतर तो यही होगा। अल्लाह कई बात करें जी। जिस तरह आपको पता है कि मुल्क इतना मकरूज हो चुका था, खान साहब ने यही कहा था कि 2-3 साल डेवलपमेंट का काम नहीं करेंगे, पहले मुल्क को ग्रे लिस्ट से बाहर निकालेंगे, उसके बाद फिर जब हम होंगे, पाकिस्तान होगा, तो ये काम भी होंगे। सही। तो हमने जो हमारे स्टेक होल्डर हैं उनको पैगाम भेजा है, अपने अपने मसाइल इलाके के लिख कर दिए हैं और कुछ थोड़ा सा काम शुरू हो गया है और इंशाल्लाह बकाया भी अल्लाह के फजल से शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। PTI की गवर्नमेंट आने से पहले यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट के काम हुए, जैसे रावली का एक बड़ा इशू था आब निकास का, और करोड़ों रुपए का मंसूबा शुरू हुआ। तो उस पर 70% से ज़्यादा काम मुकम्मल हो चुका सीवरेज का, लेकिन उसके ऊपर आगे काम नहीं किया PTI ने, क्योंकि वो मुस्लिम लीग नून के ने शुरू किया था। वो पैसे क्या मुस्लिम लीग नून के थे, इस कौम के नहीं थे, उसके ऊपर काम नहीं हुआ। इसी तरह एक गवर्नमेंट हाई स्कूल बनाया गया, यहाँ पे एजुकेशन के एक ही हाई स्कूल है लड़कियों का, जिसके अंदर गुंजाइश ही नहीं है बच्चों को बैठने के लिए, फर्नीचर तक नहीं है। इसके बावजूद उसकी बिल्डिंग तैयार है, उसके तमाम मामला तैयार हैं, स्टाफ या वहाँ पे फर्नीचर नहीं लाया गया 3.5 सालों में। दूसरी तरफ आप एजुकेशन का ढोल पीटते हैं, स्कूलों का ढोल पीटते हैं, यूनिवर्सिटियों का ढोल पीटते हैं, लेकिन अपने एरिए में PTI के जो वर्कर आप जैसे हैं, जिनकी हर जगह पे निगाह है, जो हमारी लीडरशिप यहाँ की लोकल है, क्या इन लोगों ने इस हवाले से काम नहीं, इनकी जिम्मेदारी बनती? जी बिल्कुल बनती है, क्यों नहीं बनती है। हमने आज से 1 साल पहले वो रावली शर्की में हाई स्कूल का इफ्तिताह किया है, वो जगह भी मिल गई है और उस पर इंशाल्लाह काम भी अनकरीब शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब गवर्नमेंट फंड देगी तब ही होगा ना। तो ये हमने लिख के दिया है, तो इंशाल्लाह ताला ये हो जाएगा। ये तो पिछले दौर में भी लोग ऐलानात करते थे हो जाएगा, जब गो को मचल जाती है तो जो होता है बिस्मिल्लाह, जो नहीं होता उसको बिस्मिल्लाह।
नहीं सर, इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि हो जाएगा, ज़रूर होगा इंशाल्लाह। मलिक साहब, आप लोग भी इसी इलाके से हैं, रावली शर्की आपका बुनियादी इलाका है, वहाँ पे तो हमने देखे हैं उसी तरह ढेर है, गंदगी के ढेर हैं, कूड़ा करकट के ढेर हैं। बल्दियाती निज़ाम ना होने की वजह से पीटीआई ने आके बल्दियाती निज़ाम ख़त्म किया, जिसकी वजह से वो स्वीपर बात ही नहीं किसी की सुनते। बल्दिया की जो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन है वो ख़त्म हो गई, मामला ही नहीं उस तरह के हो गए। आपका एरिया तो गंदगी का एक नया मंजर पेश करता है। तो जैसे आपने कराची का हाल किया हुआ है, उसी तरह आप लोगों ने, आप जैसे सियासी वर्गों ने अपने एरिया के वही हाल किया, इसके वजह से आप लोगों ने कभी आवाज़ नहीं उठाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर साहब, शुक्रिया आपका, आपने प्रोग्राम में दावत दी और ख़ास करके आपने जो आज मौजू रखा रावली के बुनियादी इशूज़ पे, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि हाटा के इस प्रोग्राम के तवसत से हम अपनी ये बातचीत और अपने ये मसाइल का जो अदराक है हुकूमत वक्त को भी करवाएँ। और उन कार फरमा जो लोग हैं जो इस वक्त हुकूमत में हैं और जो इस सारे मामलों में हैं, असल में मैं ना सरदार साहब आपको थोड़ा सा माजी में लेके जाऊँगा, क्योंकि मैं थोड़ा सा माजी में इसलिए लेके जाना चाहता हूँ कि बात की समझ उसी वक्त थोड़ी सी आती है कि जब थोड़ी माजी हो। जिस इलाके का नाम है रावली शर्की, PP 53 आज का 80 NA, इस पूरे हलके में अगर किसी इलाके को एक शर्फ हासिल था ना, जिसको कहते हैं मिनी लाड़काना, तो वो था रावली शर्की। ठीक है। इसको एक मिनी लाड़काना का शर्फ हासिल था। इसमें जो बुनियादी थोड़े से काम हुए हैं ना, वो पीपल्स पार्टी के मोहतरमा के दूसरे दौर में हुए हैं। जो बुनियादी जी बुनियादी से मामला है कि इस इलाके का बहुत बड़ा इशू था जो आज भी मुख्तलिफ इलाकों में आज तक मौजूद है, यानी कि गैस का इशू। ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ सरदार साहब के गैस का इशू मोहतरमा के दूसरे दौर में, अब उस वक्त के हमारे जो वडेरा शाही है वो सारी नून लीग की तरफ थी, और जो वर्कर हैं, जो वर्कर एज ए वर्कर मैं आबा साहब की कदर करता हूँ, ये साहब का पीपल्स पार्टी से ही, यानी कि इनकी मदर पार्टी पीपल्स पार्टी है, ये भी उस वक्त के वर्कर थे PP की। ठीक है, चलिए इन्होंने अच्छा समझा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हर बंदे को अपना राइट हासिल है। ठीक है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने उस वक्त पंजाब में गवर्नमेंट मियां नवाज वज़ीर आला था, और पूरा उन्होंने जोर लगाया कि कोई डेवलपमेंट ना हो सके। ठीक है, जो एक वाहिद स्कूल आज तक बना है वो सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के दौर में बना। गैस का इतना बड़ा मसला कि रेलवे लाइन क्रॉसिंग का मसला सबसे बड़ा था, वो अपना पूरा जोर लगा के अपनी पूरी एनर्जी सर्व करके मियां जसंडार उस वक्त के MNA MP हमारे जो थे और मोहतरमा तक उनकी रसाई थी, उन्होंने जैसे भी किया वो क्रॉसिंग की। ठीक है, इशू हल हो गया। उसके बाद जाहिर बात है ब्रांचेस में, गलियों में, वो तो जैसे जैसे दरखास्तें जाती हैं वो एक अलग टॉपिक है। ये तो मैं एक मिनट मुझे मौका दें, आज की मैं बात कर रहा हूँ मैं क्यों इसके साथ ऐसा हो रहा है। उस वक्त PTI का वजूद कह लें कि सिर्फ एक तिंगे का था। नून लीग जैसे परसे इक़्तिदार में आई, ठीक है, वज़ीर आज़म तक MNA नून लीग के, आज 15 साल से नून लीग की यानी कि हजारादारी उतरे, आज भी MP MNA नून लीग के हैं। ठीक है, नून लीग ने तख्ता मश्क बना दिया रावली शर्की को, नून लीग ने तख्ता मश्क बना दिया कि हमने इसका कुछ भी नहीं होने देना, सिर्फ वो चंद एक जो अपने वर्करों के जो खास उनके थे। अब मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो मामला है कि वही बात है कि अब PTI ने, क्योंकि वो नून लीग ने जो मुकाफात अमल किया कि वो मिनी लाड़काना से तख्ते लाहौर तक आया, उसमें से अच्छे मार्जिन से नून लीग जीती आ रही है अरसे दराज से। ठीक है, तो चूँकि इतना कुछ होने के बावजूद PTI को शिकस्त हुई। ठीक है, तो उसके अब PTI क्योंकि उधर वोटर नून लीग का ज़्यादा है इस वक्त। ठीक है, वो PTI मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो आप आ जाए इस वक्त पे PTI ने तख्ता मश्क बना रखा है। ये जो मेरे भाई ने बात की, मैं कहता हूँ इसको एक ही मिसरे में कि दिल को बहलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। ठीक है, ये ग्रे लिस्ट और ये बातें देखें, इतने मसाइल हैं। हम कहते हैं हम जो भी वर्कर हैं हमें सर जोड़ के बैठना चाहिए। हमारे रावली में गंदगी, आब नकास, और सबसे बड़ा इशू इफ्तिताह कर देना, वो जी ये हो जाएगा, चिल्ड्रन हॉस्पिटल बन जाएगा 3.5 साल में। हमारे मैं कहता हूँ कि जो कुछ दोस्त जिनको सेल्फी लेने का बहुत शौक़ है, मेरे PTI के वो काबिल एहतराम है,
उन्होंने बहुत सारी सेल्फियाँ ली उधर जाके जो चिल्ड्रन, कहाँ है चिल्ड्रन हॉस्पिटल? चले कम अज़ कम हमें दिखाने के लिए काम तो शुरू होता, कुछ भी नहीं हो सका। असल में राव अली को तख्ता मश्क बनाया गया है। पीपल्स पार्टी का नाम मिटाने के लिए नून लीग ने बनाया, नून लीग का नाम मिटाने के लिए अब पीटीआई बना रही है, ठीक है। और मुस्लिम लीग नून के जो हमारे दोस्त हैं मिर्जा साहब मुस्लिम लीग नून बुनियादी जो लोगों के मसाइल हैं उसके ऊपर तो बात करती नहीं है, खामोश है। और सिर्फ अपनी जो क़यादत है उसकी करप्शन छुपाने के लिए आए रोज़ कोई ना कोई वीडियो लीक हो जाती है कि कभी जज की हो जाएगी, कभी किसी ब्यूरोक्रेट की हो जाएगी, कभी कुछ। बुनियादी जो मसाइल है उसके ऊपर तो बात नहीं हो रही। लोग महंगाई में पिस रहे हैं, लोगों के बुनियादी जो मसाइल हैं, गलियों मोहल्लों के जो मसाइल हैं उसके ऊपर तो नून लीग कोई बात नहीं कर रहे। सिर्फ जब मरियम नवाज या मुस्लिम लीग नून के कायदीन की तारीख आती है उससे पहले कोई हंगामा, कोई नई प्रेस कॉन्फ्रेंस, नया शोबेबाजी सामने आ जाती है। क्या इससे आप लोग निकलेंगे या नहीं? बात यह है कि मुस्लिम लीग नून में जो ये अवाम की नब्ज़ को जानती है कि अवाम के मसाइल क्या हैं और इनका हल क्या है। सही। हम जो सियासत करते हैं, हमारी क़यादत वो ज़ात के लिए नहीं होती, वो मुल्क और कौम के लिए होती है। जब भी देखें ज़्यादा दूर जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सब इसी माशरे का हिस्सा है। रोज़मर्रा के शाप भी खरीदते हैं, मैं भी खरीदता हूँ, ये पीटीआई वाले भी खरीदते हैं, पीपी वाले भी खरीदते हैं, आपका कैमरामैन भी खरीदता है। 3 साल पहले और आज का कंपेयर कर लें, क्या उस वक्त में और इस वक्त में कुछ फ़र्क है या नहीं? रहा मसला डेवलपमेंट के काम, आप देखें कि जितने डेवलपमेंट के काम PMLN ने करवाए हैं वो सब सामने जिंदा सबूत है। जैसे आप देख सकते हैं, ये हमारा जो पिंडी बाईपास है, यहाँ पर गाड़ी लेने लगती थी, 1 मिनट का इशारा करके कहीं बंद होता था। मिर्जा साहब वो 2-3 बातें आप उंगलियों पे आपकी रखी हैं। अब मुझे आप एक बात बता दें, वार्ड नंबर 7 से आपका तल्लक है? जी जी। शेख मुमताज अहमद हाशमी किस पार्टी के MPA थे? नून लीग से। नून लीग थे। वहां पे एक साफ पानी के पाइपलाइन बिछी थी। 2013 के 8 के इंतखाबात में वो जीते थे, 5 साल में वो डली, आज तक क्या वो चली? वो इंतहाई खस्ता, उसमें करप्शन का एक नया बाब शुरू हुआ। जहां पे कमीशन माल खाया जाए वो लोग आप काम करते हैं, जब आपकी हुकूमत खत्म हो जाए उसके ऊपर आप आवाज नहीं डाली। नहीं, बात ऐसी नहीं है। मनसूबा नून लीग ने बनवाया, हाँ, उसको कंप्लीट भी किया, हाँ, मुकम्मल हुआ। यहाँ पर आप इस चीज़ के गवाह हैं, हाँ, कि मैंने मुस्लिम हुकूमत को निशानदेही भी करता हूँ, आप इस चीज़ के गवाह हैं। मीडिया और सोशल मीडिया पर मैं उस चीज़ की निशानदेही करता हूँ क्लियरली, क्योंकि हम वो लोग हैं, हम ये नहीं कहते कि ये मेरी पार्टी ये मैंने किया, मैंने इसको छुपाना है। नहीं, हम कहते हैं जो कुछ है उसको सामने लाना है। अब मसला ये मनसूबा कंप्लीट किया, अब रन क्यों नहीं कर रहा? अभी एक प्रॉब्लम बनी हुई है कि उसकी जिम्मेदारी कोई नहीं ले रहा, ना पब्लिक हेल्थ ले रहा है ना बोर्ड ले रहे। सर ये किसने लेनी है? ये दो महकमों की ना 2008 से लेके आज 2021 है, कितने साल हो गए? मैं बता दो ना, 13 सालों में आप लोग लीगली तौर पर इस मसले का हल नहीं कर सकते। दो महकमे जो ये उनके दरमियान एक मसला बन गया। हाँ। वो कहते हैं जी हमने किस तरह कंटोनमेंट बोर्ड को दे दे। हाँ जी, कंटोनमेंट बोर्ड को दे दे। मैं कहता हूँ ये पब्लिक हेल्थ और बोर्ड का मसला आ रहा है ना, हाँ। कि ना ये ले रहे इसकी जिम्मेदारी ले रहे हैं ना वो ले रहे। क्यों नहीं ले रहे? ये दो महकमों के अपने मामला चल गया ना। अब इसमें से सियासी लीडरशिप का कसूर नहीं है, सियासी लीडरशिप ने एक मनसूबा लाना था, मरकज से वो लाया है। नहीं, वो बगैर प्लानिंग के आप लोग लांच करते हैं, सिर्फ पैसे कमाने के, खाने के। नहीं, इसमें करप्शन किसी जगह ऐसी बात नहीं। बात ये है कि करप्शन जो अगर कहीं की कोई नकायस आए थे ना, तो उसकी हमने निशानदेही की थी, ठीक है, उसको दूर भी किया गया। ऐसा मसला नहीं है कि करप्शन की बात। जब करप्शन आएगा जिसके कहीं आज इनकी गवर्नमेंट है, 3 साल हो गए इनकी, कौन सा जो मनसूबा जिसको इन्होंने नहीं खंगाला, कौन सा मनसूबा PMLN का? इसी तरह रावली के अंदर सीवरेज का जो मनसूबा है जी 40 करोड़ का, उसमें से करोड़ों रुपए आपके दौर में लगे। वो जब खा पी के टिकार मारा, उसके बाद खसमा रुखाए, अवाम क्या? अब किसकी हुकूमत किसकी चल रही थी? सर आप लोग की हुकूमत थी ना, MPS को भी आपका वो आवाज उठा असेंबली। नहीं, हमारा MP है ना, MNA भी आपका। नहीं, हमारा MNA और MP है ना, हम अपोजिशन में ना। इसमें मरकज और पंजाब में हुकूमत किसकी है? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। फंड किसने जारी करने हैं? तहरीक इंसाफ। जब उनको फंड जारी नहीं करेंगे तो मनसूबा कैसे कंप्लीट होगा? आवाज तो उठा सकते हैं।
بالکل اس کو مختلف جگہ پر صاف کیا جاتا ہے، لیکن یہ بات ہے ابھی وہ ایک ہی بات ہے نا کہ یہ کام ہم نے کام نہ خود کرنا ہے نہ کسی کے کام کیے ہوئے کو ہم نے رن کرنا ہے. سب کنٹونمنٹ بورڈ ہو جائے، راہ والی سڑکی ہو جائے، ارد گرد کی جتنی آبادی ہیں میرے ساتھ چلیں، گندگی کے ڈھیر ملیں گے آپ کو، انتظامی امور انتہائی خراب ہیں. ٹھیک ہے، اس کے حوالے سے ایز اے سیاسی اور سوشل ورکر کیا آپ لوگوں جب الیکشن آتا ہے تو آپ پارٹی کے نام پہ ووٹ مانگنے آ جاتے ہیں، آپ نے لیے ووٹ لیتے ہیں، کیا ان لوگوں کے مسائل کی عام دنوں میں آواز نہیں اٹھائی جا سکتی؟ نہیں، میں بتاتا ہوں آپ کو. آج بھی میری 2 اپلیکیشنیں کیٹ بورڈ میں پڑی ہوئی ہیں جو نکاسی آپ کے حوالے سے مسائل کے اندر آبادی میں، اس کے حوالے سے بھی. ویسے بھی آپ اس چیز کو وہ رہتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ ایک پرسنل اٹیچمنٹ ہے میری کہ میں کہاں کہاں واچ ہوتا ہوں، آپ کو واچ کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ میں خود اپنی تعریف خود کر رہا ہوں، آپ کو دیکھتے ہیں کہ میں کہاں کہاں واچ رہا تھا، آپ کو پتہ ہے. پچھلے دن بھی ایک ایشو بنا تھا، اس پر میں نے ہائی لائٹ کر دیا تھا جو مسئلہ ہو گیا تھا. بات یہ ہے کہ جب حکومت ہوتی ہے نا، ہماری حکومت تھی، تو جو کام ہوتے تھے ان کو نظر بھی آتے تھے، وہ نظر بھی آتا ہے. ابھی مثال کے طور پر گیس کا کنیکشن آ رہا تھا ہمارا، ڈائریکٹ کینٹ کی لائن ایک ساتھ چلتی تھی. ماشاءاللہ یہ تبدیلی سرکار رہی ہے، وہ بھی تبدیل ہو گیا، کینٹ کی لائن الگ ہوگی، ہماری الگ ہوگی. ٹھیک ہے، اب تو ایک قومی ایشو ہے، گیس کی کمی ہے، کمی ہونا اور اس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ ہو گئی ہے. جیسے ڈاکٹر 3 خوراکیں دیتا آپ کو، اس طرح گیس بھی 3 خوراکیں. نہیں، کمی ہونا نہیں، کمی ہونا کچھ اور چیز ہے، روٹس کو الگ کر دینا کچھ اور چیز ہے. ٹھیک ہو گیا، کمی ہونا کچھ الگ چیز ہے، روٹس کو جدا کر دینا، یہ اشرافیہ کو اور طبقے کو کرنا. یہ آج کل جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے ہے، اور 133 کے مارکے میں بھی ووٹ خرید و فروخت کی کہانی ہے، آپ دونوں ایک دوسرے پہ الزامات لا رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کو موت دیکھ کے تماشا ڈول پیٹ رہی ہے کہ خوشی کے کہ چلو آپس میں لڑ پڑے. تو یہ تماشا، یہ جو کہانی ہے، یہ سیاسی، آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہاں پہ مسلم لیگ نون کی سیٹ ہے اور ہمیشہ سے نون لیگ وہاں سے جیتی ہے، اور حکومت کا بھی پتہ ہے. تو اس کے باوجود یہ ساری شعبے بازی کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ جی سردار صاحب، شعبہ بازی نہیں، پیپلز پارٹی کی جمہوری جماعت ہے اور جمہوریت میں ہر کسی کو حق ہے. ٹھیک ہے، دوسرے نمبر پہ یہ جو خرید و فروخت کا، یہ پیپلز پارٹی کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے کبھی چھانگا مانگا کی سیاست نہیں کی، یہ چھانگا مانگا کی سیاست بھی انہی کی متعارف کرائی ہے نون لیگ کی. اور آج جو ریسنٹلی جو نون لیگ کا آپ کہتے تھے، اکثر لوگ کہتے تھے کہ پی ٹی آئی تو اپنا سٹانس لے کے آئی تھی، تحریک انصاف صاف چلی، شفاف چلی، اور آپ نے دیکھا انہیں میں کیا ہوا ڈسکا میں. آخر سب رپورٹس آج تک کاروائی کیوں نہیں ہوئی؟ ابھی تک کوئی مبنا کمیٹی نہیں بنی. یعنی کہ وہ جو رپورٹ آئی ہوشربا رپورٹ کہ پی ٹی آئی نے باقاعدہ دیکھیں جو الیکشن پہ عمران خان صاحب نے دھرنے دیے، سارا کچھ کیا. مجھے پلیز بات کمپلیٹ کرنے دیجیے گا. جس پہ دھرنے دیے عمران خان 4 لڑکے کھول دو، یہ کر دو، وہ کر دو، بہت کچھ ہوا، لینا دینا ہوا. ٹھیک ہے، کیا ہوا؟ پی ٹی آئی نے جب وہ رپورٹس آئیں، وہ دھرنے اٹھ کے سب کچھ ہوا، تو اس رپورٹ میں جو ماخذ تھا بے ضابطگیاں، انتہائی بے ضابطگیاں، پلاننگ کے ساتھ. میں بے شک وہ نون لیگ تھی، پلاننگ کے ساتھ دھاندلی کا کہاں پہ مقصد ہے نہیں اس رپورٹ میں. لیکن پی ٹی آئی کی اپنی گورنمنٹ میں ضمنی الیکشن اور معاملے خصوصی پنجابی فردوس شکوان، ان کے گھروں میں میٹنگیں ہو رہی ہیں، باقاعدہ منصوبہ بندی سے دھاندلی. یہ پیپلز پارٹی کا ووٹ اور خرید و فروخت کا شیبہ نہیں ہے، یہ نون لیگ کا ہو سکتا ہے. آج مقافات عمل طریقے صاحب اس ڈگر پہ چل پڑی ہے، اپنے ٹیمپو کو بھول کے، اپنے منشور کو بھول کے، صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی، اس چیز کو بھول گئی ہے. ہر چیز میں، ہر لہجے میں، کسی چیز میں اپنے منشور پہ قائم نہیں. ٹھیک ہے، میں یہاں پر آپ سے نہیں چھانگا مانگا کی سیاست کس نے کی؟ آپ کی ہو، میں نہیں کہتا. آپ بات سنیں، ضرورت پیش آتی ہے جب ٹف ٹائم مل رہا ہو نا کسی کی طرف میں. آپ دیکھیں شکیل صاحب نہیں، آپ نے چھانگا مانگا کی سیاست جو پاکستانی سیاست میں بدنمان داغ ہے، کیا آپ اس کو بھول سکتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ویریفائی کریں تو، ہم کہتے ہیں ویریفائی کریں نا. میں تو کرنے وقت کی حکومت کریں، ہمیں تو ضرورت نہیں، ہمیں بھی. لیکن میں آپ اس چیز کو نہ کہیں، یہ شیوا
12 اور آپ تو اسمبلی الیکشن سے اور یہ دیکھیں یہ پیپلز پارٹی کی جمہوری سوچ ہے جو آپ کو الیکشن ایک منٹ جس پیپلز پارٹی کی جمہوری سوچ ہے جو ان کو الیکشن تک لے کے آئی یہ تو اسمبلی الیکشن میں بھی جا رہے تھے نون لیگ یہ تو کہہ رہے تھے کہ آپ سینٹ کا الیکشن میں لڑے یہ پیپلز پارٹی کی سوچ تھی کہ آپ سینٹ میں ملان خالی نہ چھوڑیں. صاحب ہمارا ووٹ سٹینڈ کرتا ہے ہمیں خرید و فروخت کی ضرورت ہے. 12 دن الیکشن میں ہم نے جیتے کون لے کے آیا آپ کو الیکشنوں میں کون لے کے آئے کون لے کے آیا آپ تو بائی کارڈ پہ آ رہے تھے آپ تو استعفے دے رہے تھے نہیں استعفے دینا یہ پیپلز پارٹی جو اس وقت جو تحریک انصاف کی صورتحال ہے لوگ یہ سمجھتے ہیں مختلف سیاسی تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت مکمل طور پر فلاپ ہو گئی ہے ڈلیور نہیں کر پائی آپ سے ٹیم نہیں بن پائی جو کنٹینر پہ کھڑے ہو کے جو خواب دکھائیں گے تھے نا اس قوم کو آپ کے پاس بڑی ٹیم ہے بڑا ہوم ورک ہے لیکن آپ کا وزیر اعظم جب 2.5 سال بعد کہتا ہے کہ 2.5 سال مجھے لگ گئے اس کو سمجھتے ہوئے پھر آپ کا جو خزانے کا وزیر تھا وہ دنیا کا بیسٹ وزیر تھا اس کو آپ نے 6 ماہ بعد فارغ کر دیا اس کے بعد وہی لوگ ایم آئی پیپلز پارٹی کے دور کے مشرف دور کے جو آزمائے ہوئے پٹے ہوئے لوگ وزیر خزانہ وہ آپ لوگ لے کے آئے پھر وزارتوں کا ادھر سے ادھر سے ادھر مورے آپ جیسے وہ سجدہ بندہ نا گوٹیاں ادھر سے ادھر رکھتا ہے اس حساب سے وزارتیں بدلتے ہیں چہرے بدلتے نہیں ہیں چہرے بدلتے آپ کے پاس لوگ نہیں ہیں مشرف کی بی ٹیم جو اس دور میں تھی اس کے ساتھ آپ لوگ مافیا آپ کا وزیر اعظم مختلف تقریروں میں کہیں مافیا آپ کے دائیں طرف نہیں کھڑا بائیں طرف آپ کے پیٹرول والے نہیں کھڑے فرنٹ پہ آپ کے جو گندم کے مافیا نہیں کھڑا ان کے خلاف تحقیقات ہوتی ہیں کروڑوں روپیے وہ قوم کے ضائع جا رہے ہیں لیکن اس کے اوپر عمل کیا سزا کس کو ملی کیا 55 روپے والی چینی تحقیق کے بعد دوبارہ 55 روپے پہ آئی نہیں 90 روپے میں جا کے بکی وہ اربوں روپے انہوں نے صرف اپنے تاجروں کو اپنے لوگوں کو فائدہ دیا وہ کس کے گیس آج تک آپ کا جو وزیر ہے وہ خرید نہیں سکا اس وقت ملک کے اندر شدید گیس کا بحران ہے اور یہ تمام چیزیں سامنے ہیں اور دوائیوں کے اوپر اس کے اوپر چوری میں کہتا ہوں کہ کون سا ایسا ایشو ہے آئے روز تک نیا پنڈورا باکس اور صرف کچھ 30-40 آپ نے ترجمان رکھے ہوئے ہیں جو مختلف آوازیں لگاتے ہیں صرف اپوزیشن کو لتاڑنا ہے ان کے خلاف بولنا ہے باقی کوئی کارکردگی نظر نہیں آ رہی مہنگائی کا ایک نیا طوفان ڈال زمین سے سامان کے اوپر پیٹرول جو لوگ یہ کہتے ہیں نا صرف پیٹرول کے اوپر نظر ہے چینی کے اوپر نظر ہے میں کہتا ہوں دنیا کی پاکستان کے اندر جو بھی چیز ہے چاول ہے گندم ہے دانے ہیں ان کا ریٹ پوچھ لیں جو یہاں سے پیدا ہوتی ہیں ایک غریب آدمی اور وزیر اعظم کو ندیم علیہ صاحب کہتے ہیں کہ آپ کا لوگ خودکشیاں کہتے ہیں میں کیا کروں اے پی ایس کے بچوں کے اوپر شہدا کے اوپر جب جج نے چیف جسٹس نے ان سے سوال کیا کہ آپ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو معاوضے دے سکتے تھے یعنی کون سی سیاست ہو رہی ہے جو آپ نے ٹی ایل پی کے ساتھ جو خفیہ معاہدہ کیا اتنے لوگ شہید ہوئے یہ تمام چیزیں کا کوئی جواب نہیں ہے آپ ایز اے بانی ارکین میں شامل ہیں وہ لوگ ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی نظریات کے نام پہ تبدیلی کے نام پہ جوائن کی تھی کیا آپ ایز اے ورکر پی ٹی آئی کو کسی جگہ دفاع کر سکتے ہیں سر پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے ایک ہی دفعہ 4-5-6 سوال جی میں نے کہا کہ آپ مکمل جواب ایک سوال کرتے ہیں تو میں ایک جواب دیتا ہوں ٹھیک ہے جو آپ نے چینی چور یا گیس چور کی بات کی ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی آپ ٹی وی میں دیکھ لیں سب سے زیادہ چینی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگوں نے سٹارٹ کی ہوئی ہے اپنے گداموں میں اپنے ملوں میں پتہ کہ نہیں پتہ دیکھا ٹی وی میں صرف اس گورنمنٹ کو فیل کرنے کے لیے ٹھیک ہے اس کے بعد ان دونوں جماعتوں نے 35 سال حکومت کی ہے کبھی وہ آتا تھا کبھی وہ آتا تھا جی ٹھیک ہے ان کے بھرتی کیے ہوئے جج آج وہ چیف جسٹس تک جا پہنچے ہیں اے ایس سے بھرتی کیے ہوئے آج ایس پی ڈی ایس پی تک جا پہنچے ہیں جو صرف ان کو دفاع کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو فلاپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ مافیا پی ٹی آئی نہیں ہے یہ مافیا یہ دونوں جماعتیں ہیں جو 35 سال سے اس ملک کو لوٹ رہی ہیں اور دیکھیں آپ نے کہ جتنا پاکستان پہ قرضہ ہے نا صرف یہ دونوں جماعتیں باہر سے اپنا پیسہ پاکستان میں لے آئے نا تو ڈالر جو ہے نا وہ 60-70 روپے پہ آ جاتا ہے
صرف یہ ان دونوں نے اپنی چوری بچانے کے لیے عمران خان کو مافیا کر کے بلیک میل کر رہے ہیں، لیکن وہ بندہ بلیک میل نہ ہوگا اور نہ کبھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ابھی 1.5 سال رہ گیا ہے، آپ بھی دیکھیں گے ہم بھی دیکھیں گے، وہ سرخ روح ہوگا، ان چوروں کو ان کرپٹ لوگوں کو عوام کے سامنے لے کر آئے گا۔ یہ ٹی وی پہ تقریر تو کرتے ہیں عمران خان کے خلاف، لیکن رات کو جا کے عمران خان کے ساتھیوں سے میٹنگ کرتے ہیں کہ یار ہمیں NRO دے دو، ہم آپ کے خلاف نہیں نکلیں گے۔ مہنگائی کی بات کرتے ہیں، یہ ہمیشہ اپوزیشن مہنگائی کے خلاف سڑکوں پہ آتی ہے۔ پیپلز پارٹی کب سڑکوں پہ آئی ہے؟ جمعے کو کیا ہے، تھوڑا سا ایک گراؤنڈ میں 10 15 20 بندے اکٹھے کیے، نعرے مارے اپنے گھر، نون لیگ والے آئے، ایک جلسہ کیا، مہینہ پورا خاموش۔ یہ اپوزیشن کا کام ہے کہ ایک بہت زیادہ لوگ لے کے باہر نکلے تاکہ حکومت۔ سر پلیز مجھے بات کرنے دیں، آپ کی بات میں نہیں، آپ کی بات کو ڈسٹرب نہیں کیا، آپ ڈسٹرب نہ کریں۔ میں یہ کہہ رہا کہ یہ دونوں جماعتیں NRO مانگ رہی ہیں، لیکن وہ NRO دے نہیں رہا ان کو۔ NRO کس بات کا؟ کیونکہ جو آپ کے ساتھ باہر بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ کے ساتھ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جس کے بیٹے کہتے ہیں ہم پاکستانی نہیں ہیں، تو وہ کس کی دولت میں راج کر رہے ہیں؟ پاکستان کی دولت میں راج کر رہے ہیں، اسی کی بات پہ۔ اس کو باہر بھیجا کس نے؟ وہ تو کون سے کتنے لوگوں کو باہر بھیجا؟ آپ کو یہ نہیں پتا کہ کس نے؟ عدالت نے بھیجا ہے، 50 روپے کے اسٹامپ پہ عدالت نے بھیجا ہے۔ یہ سب ڈیل تھی، یہ سب ڈیل تھی۔ آپ زمانے تھوڑا سا جا کر اپنا بھی لکھ پڑھ عدالت نے 50 روپے کے اسٹامپ پہ کس نے بھیجا اس کو؟ عدالت نے بھیجا ہے، عدالت نے۔ یہاں پر لوں گا ایک چھوٹا سا بریک، اس کے بعد یہیں سے پھر بات کر جی ناظرین، یہاں لوں گا ایک چھوٹا سا بریک، پھر بات کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے کہ NRO کون لے رہا ہے۔ ویلکم بیک۔ عابد ربیع صاحب، نیب کے اندر ترمیم آپ لوگوں نے کی ہے، جب آپ کو اندازہ ہوا کہ 1.5 سال باقی رہ گیا تو اب ہماری باری ہے، احتساب ہمارا ہونا ہے، تو اس کے اندر NRO تو آپ لوگوں نے لے لیا، آپ نے اپوزیشن کو کیا دینا ہے؟ ایک یہ بات۔ دوسرا، الیکشن کا ٹائم قریب ہے تو آپ لوگوں نے ایک نیا پھڈا اپوزیشن کے ساتھ، الیکشن کمیشن کے ساتھ، عدالتوں کے ساتھ ڈال دیا ہے کہ وہ ووٹنگ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے الیکشن ہوں گے تو ہوں گے، یہ تو نہیں ہونے دیں گے۔ ایک نئی لڑائی یہ شروع ہوگی۔ تیسرا، گجرانوالہ میں 3.5 سالوں میں نہ ہمیں ابھی تک چلڈرن ہاسپٹل کی کوئی جگہ ملی، اینٹ نظر آئی، نہ ریلوے پھاٹک کے قریب آپ لوگوں نے ایک ریلوے پارک کا اعلان کیا تھا، وہ ہمیں نظر آیا۔ وہ نون لیگ بھی ڈولبی کے ہم بنا رہے ہیں، دونوں پارٹی، ٹھیک ہے۔ تیسری بات، نہ یہاں پہ یونیورسٹی، گجرانوالہ یونیورسٹی، وہ میاں شہباز شریف کے دور میں بھی وعدے ہوتے رہے، نواز شریف کے دور میں بھی، پیپلز پارٹی کے دور میں بھی، اور اب PTI کے دور میں بھی ہو رہے ہیں۔ اب کہتے ہیں فنڈ بھی آ گیا ہے، جگہ بھی ہم نے دیکھ لی، کب بنے گی شہر کے ساتھ؟ تو یہ صرف باتیں ہیں۔ سر PTI کے پاس کوئی اعلیٰ دین کا چراغ تو نہیں کہ ایک رات کو ایسے رگڑے گی تو یونیورسٹی تیار ہو جائے گی اور دوسرے دن رگڑے گی اور چلڈرن ہاسپٹل تیار ہو جائے گا۔ یہ سالوں کا کام ہے، انہوں نے منظور کر دی ہے، اپروول دے دی ہے، جگہ کی نشاندہی کر دی ہے۔ یہ آپ کے سامنے چناب گیٹ کے سامنے جگہ کی نشاندہی ہو گئی ہے کہ یہ چلڈرن ہاسپٹل بنے گا، ٹھیک ہے، اور یونیورسٹی کی نشاندہی ہو گئی ہے موڑ امن آباد کے پاس، ٹھیک ہے۔ پیسے بھی رکھے گئے، وہ رکھے گئے ہیں سر، ابھی دیکھیں بجٹ کو ہوا کوئی سال تو نہیں ہو گیا، 3-4 ماہ ہوئے ہیں سر، 6 ماہ ہو گئے ہیں اس پہ، نہیں سر 6 ماہ نہیں، جون میں ہوتا ہے، 5 ماہ ہو گئے ہیں، ورکنگ ہو رہی ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، ٹھیکیداروں کو ٹھیکہ دے دیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی ادھر ہیں، یہ بھائی بھی ادھر ہے، جب یہ چیزیں بنے گی تو لوگ ہمیں ووٹ دیں گے، اگر نہیں بنے گی تو ہمیں ووٹ نہیں ملے گے۔ ہم انشاءاللہ آنے والے وقت بھی منصوبہ بندی اچھے طریقے سے کر رہے ہیں۔ ہم نے نہ ان سے پوچھنا ہے کہ بھائی ہم کیا کریں، نہ ان سے پوچھنا ہے، کیونکہ وہ تو لوٹ کے لے گئے پاکستان کو، بربادی میں ڈال کے کھانا خراب کر دیا پاکستان کا، اور یہ باتیں کر رہے ہیں، کن منہ سے کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم سرخ روح ہوں گے، آپ کے سامنے آ کے سرخ روح ہوں گے۔ جو آپ نے خود NRO لے لیا ہے سر، کس کو NRO دیا؟ نام لے، کس بندے کو NRO دیا ہے؟ کہا کہ کسی کا نام لے نا، کس کو؟ جہانگیر ترین کو دیا، فلاں کو دیا، جہانگیر کو نہیں ملا، نہیں ملا سر، نہیں ملا نا، ثابت تو کرے نا، کوئی NRO کسی کو نہیں دیا، لہذا یہ لوگ مانگ رہے ہیں۔ ریاض کو کس نے NRO دیا؟
सर मलक रियाज तो हमारा बंदा है ही नहीं, वो तो पीपी का बंदा है। अभी उसका केस है, वो थोड़े दिन पहले इंग्लैंड में केस हारा है मलक रियाज का बेटा। पाकिस्तान में है कि इधर भी केस चलेंगे उसके। एनआरओ जब भी देना अदालतों ने देना है, इमरान खान ने नहीं देना, ठीक है ना। ये जिस तरह नवाज शरीफ कह रहा था, अभी ये मेरे दोस्त कह रहे थे कि नवाज शरीफ को आपने भेजा है। अगर ये साबित कर दे कि इमरान खान ने बाहर भेजा है, मैं सियासत छोड़ दूंगा। भेजा किसने है कि मुझे कबीना ने फैसला किया, हाँ। मुझे हमदर्दी आ गई। नहीं सर बातें, लेकिन अदालत में 50 रुपए का स्टाम्प पेपर पे शहबाज शरीफ ने साइन किया कि इसका गारंटेड मैं हूँ, हाँ। ये इलाज करवा के आएगा। फिर वो जज ने उसको भेजा है। तो जब एक अदालत फैसला करे ना तो गवर्नमेंट अदालत को चैलेंज नहीं करती। यहाँ थोड़ा सा आपका तो कहते हैं जी जी, आप तो इन्हें अदालत में आ जाएंगे। वो सर कोई अदालत क्या किया, ये भी मैं कह रहा हूँ 50 रुपए का स्टाम्प पे भेजा है, ये तो ही अदालत है ना। आपको अदालत ने इजाजत नहीं दी, अदालत ने सिर्फ शरायत का तरीकाकार बताया, इजाजत आपकी हुकूमत ने दी है। हुकूमत ने दी है। नहीं सर, अदालत ने भेजा है, अदालत ने भेजा है। सर साहब बात ये है कि मेरे भाई अहमद हफीज साहब वो ही अपने खान साहब की पैरवी करते, कंटेनर की बातें, चोर चोर, इनका एक ही सिर्फ नारा है जिस पे इन्होंने अवाम को वर्गलाया। आज देखिए इनका अपना, अभी ये जो कोरोना की बात में जो 40 अरब के वो किधर गए, जो इस सारे, अभी तो वो पीपल पार्टी नहीं थी, अभी तो कोई नून लीग नहीं थी, वो 40 अरब इनकी स्टैब्लिशमेंट वर्कर। और मैं आपको एक और बात बताऊं, मेरे आबद भाई और इसके खुद भी ये गवाही देंगे और मैं भी अनिशाल हूँ, जब कोरोना का मामला आया, कोरोना अपने जोरों शोरों पे छाया, इनके ही एक वर्कर है हमारे रावली शर्की में, इनके ही वर्कर ने रावली शर्की में कोरोना के फॉर्म फोटो स्टेटें करवा के वो 250-300 में पता नहीं कितने हजारों वो दे दिए लोगों को कि जी आपको पैसे मिलेंगे, आप चले सुबह मेरे साथ, अपना पूरा प्रोग्राम पूछें उन फॉर्म पे जो इनके एक वर्कर ने दिए, उन आप आवाम को बताएगी कि अच्छा। उसके बाद फिर जो वो सस्ता कार स्कीम, मैं दिखाऊँ आपको, मेरे पास अभी भी वो वीडियो दो मैंने बनाई थी कि एक तरफ वो फॉर्म फिल कर रहे हैं इनके एक वर्कर के घर में, ठीक है, और दूसरे फोटो स्टेट वाले के बाहर कुछ 200 बंदे की लाइन लगी हुई है, ठीक है। क्या वो करप्शन नहीं? आप मुझे बताएं कि उस फॉर्म के ऊपर जो कि किसी का कोई सिर्फ एक डाउनलोड किया, नीचे से लेकर ऊपर तक करप्शन ज्यादा ये खुद है। अब ये 40 अरब की जो ताज़ा तरीन है, अब चीनी ये जो हमारा इशू है ना, आपके एरिए में जो यूनियन कौंसिल है जी जी, वो उसका कोई दफ्तर ही नहीं है मुश्किल तौर पे, वो एक किराए की बिल्डिंग थी। पता चला है कि कई अरसे से जब का ये बलदियाती सिस्टम खत्म हुआ है, जबकि आपकी गवर्नमेंट इस मुल्क के ऊपर नाज़िल हुई है, तो आपके ये यूनियन कौंसिल का किराया भी नहीं दे रही गवर्नमेंट, उनको फंड ही नहीं। सर ये इस तरह नहीं है, मैं यूनियन कौंसिल के बारे में बड़ा अच्छा जानता हूँ। जी जी, देखें आप भी कह रहे हैं कि हम भी कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत को 3 साल 3.5 साल हो गए। जो 35 सालों वाले हैं उन्होंने जगह तो नहीं। सर ये बार 35 साल की बात कर, मैं क्लियर बात कर, मेरी बात नहीं बात नहीं, मैंने जहां पे आप मेरी बात सुन ले, आप एक क्लियर करने दे। शोर मुझे भी करना आता है, शोर मैं भी कर लूंगा, मेरी बात सुनेगा तो फिर मैं ना बात करूंगा ना आपको बात करने दूंगा। 35 साल आपने की, 35 साल की कौन सी हुकूमत है, ठीक है। और उस तरह आप मेरी बात को बुला नहीं सकते, बार-बार नहीं, मेरी बात को बुला नहीं सकते, बात वही से अगर बार-बार आप 35 साल वही से हमारी भी वहीं से शुरू होगी। शोर करने से कुछ नहीं होता, आप भी शोर करें, आप 3 सालों से चोर आपको एनआरओ नहीं मिलेगा शोर करने से, एनआरओ नहीं मिलेगा शोर करने से। अपनी खैर बनाए, आप जो शोर करने से कुछ नहीं होता। आप साहब वहीं से बात शुरू करेंगे। मेरा ये है कि उन्होंने नहीं दी, मैं ये कह रहा हूँ कि जो एक किराए की बिल्डिंग थी जिसका किराया आ रहा था, एक सिस्टम चल रहा था, उस सिस्टम को भी आप लोगों ने खत्म कर नहीं सर वो ऐसा नहीं है। जी जी, वो ऐसा है कि किराए की बिल्डिंग थी, गवर्नमेंट ने यह कहा है कि जिस यूनियन काउंसिल के पास अपनी बिल्डिंग नहीं है उसको साथ वाली यूनियन काउंसिल में शिफ्ट कर दें जिसकी अपनी बिल्डिंग है। ये हमारी भी इन्होंने शिफ्ट कर दी थी। कहाँ पे? ये अपना साथ गाँव है, अपना क्या नाम है, नहीं नंदीपुर के साथ ही बुटरावाली, ये बुटरावाली चली गई थी। फिर हमारे एक दोस्त है फराज रंधावा, वकील हैं, फराज रंधावा ने उसका स्टे लिया हुआ है, ये अभी यूनियन का स्टे पे है, वरना ये पूरी लोगों को वहां जाना, एक पर्ची भी के लिए बुटरावाली जाना पड़ना था। ये आप लोगों ने आसानी पैदा की है। सर बात सुन लेना मेरी ना, ये फराज रंधावा ने उसका स्टे लिया हुआ है, वो जो बिल्डिंग है वो अब्बास चैद या उसके भाई की है, और उन्होंने ये कहा था
کہ جتنی دیر بھی یہ رہے گی ہم ان سے کرایہ نہیں لیں گے. اوکے. اس کی وجہ سے یونین کونسل ادھر ٹکی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ورنہ ہم نے اس کو یہ نہیں کہا کہ اس کو بھیج دو ادھر بھیج دو. اگر بات چین یہ حامی نہ بھرتا تو ہمارا ایک دوست ہے ملک امانت ارائی صاحب, ہم نے گئے تھے وہاں, ہم نے بولا اگر یہ کرایہ مانگ رہے ہیں تو امانت صاحب کے پاس دکانیں بھی ہیں اور ان کے پیچھے گھر بھی ہے, آپ یونین کونسل کو ادھر لے آئیں, امانت صاحب بھی کرایہ نہیں لیں گے. لیکن اس وقت پھر کھچا تیاری کی وجہ سے نا یہ معاملہ پھر وہاں رہ گیا. لیکن آج بھی اگر آج بھی عباس چہل کہتا ہے کہ ہم کرایہ مانگیں گے تو ہمارے پاس جگہ ہے, ہم وہاں لے جائیں گے. اچھا, آپ کے ایریے میں ہیلتھ ورک ہے جو بنیادی مرکز سے ہے؟ جی بالکل ہے, ڈسپینسری ہے ہمارے پاس ہے. جی ہے. کیا اس کے اندر ایک جگہ, اس کے اندر کھلی جگہ ہے یا چھوٹی سی جگہ ہے؟ نہیں, جگہ تو کافی ہے لیکن یہ ڈسپینسری ہے, پر آنے والے وقت میں جتنی باتیں ہو رہی ہے نا اس کی اپنی بلڈنگ بنے گی. اگر ایک اچھا سا کمرہ بنا کے ہو سکتا ہے اسی یونین کونسل کو آپ اپنی جیب سے, آپ اپنی مدد, آپ سے بھی سیاسی لوگ, یہ لوگوں کا بنیادی مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے. سر ہو سکتا ہے سیاسی لوگ جو یونین کونسل کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں, کنٹرول کرتے ہیں, جائز اور ناجائز کام پھر ان لوگوں سے کرواتے ہیں, یہ پریشرائز سے نہیں کر سکتے؟ سر بالکل ہو سکتا ہے. یہ میں نے پرپوزل دی اپنی جماعت والوں کو اور ہم نے محکمہ ہیلتھ والوں سے بھی رابطہ کیا ہے. وہ ہماری پنجاب کی پریزیڈنٹ ہے, وزیر ہے میڈم یاسمین راشد صاحب, ان سے بھی ہماری ایک ملاقات ہوئی ہے اور ان کو پوچھا ہے کہ جیسے تھوڑی سی جگہ مل جائے تو امید ہے کہ ہمیں انشاءاللہ اس کا کچھ نہ کچھ حل نکل آئے گا. امید ہے نکلے گا, کوشش کر رہے ہیں. ملک صاحب, آگے بلدیاتی الیکشن بھی ہو رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ جماعتی بیس پہ ہو, تو ہمیں تو جیسے کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں پی پی کی کوئی ورکر نہیں نظر آئے. جو 2 بندے کھڑے ہوئے تھے وہ بھی انہوں نے ہاتھ پکڑ کے کھڑے کیے تھے, وہ بھی بری طرح پٹ گئے, لوگوں نے ان کو ووٹ ہی نہیں دیے. ہمیں کیا ٹوکو کرنی چاہیے؟ پیپلز پارٹی کا جھنڈا کہیں نظر آئے گا یا کوئی آپ بھی کوئی مارکا ماریں گے گجرانوالہ کے لیے اس ایریے میں؟ جی انشاءاللہ ہمارا اس پہ کام جاری ہے. ہماری سٹی قیادت جو ہے وہ اس پہ بھرپور کام کر رہی ہے اور ہم اپنے علاقے میں راول شرکی میں انشاءاللہ دیکھیں, ہار جیت ایک سیاست کھیل کا حصہ ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. ہم اس ایشو پہ بعد میں بات کریں گے, لیکن ہم اپنا اس میدان کو خالی نہیں چھوڑیں گے. ہم انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن میں راولی کی شرکی حدود میں ہم بھرپور حصہ لیں گے اگر جماعتی الیکشن ہوئیں گے, ٹھیک ہے. اور دوسرا, میں جو ابھی تھوڑی دیر پہلے تھوڑی بدمزگی ہوئی, میں اس پہ ایک بات کرنا چاہوں کہ میں بات کا جواب دینا چاہتا ہوں کہ بار بار میرے بھائی ایک بات کرتے ہیں 35 سال 35 سال 35 سال. میں اس چیز کا جواب دینا چاہتا ہوں. 35 سال میں تم کارلی بھٹو صاحب کے 4 سال آپ نے کہا دی کیا دیا. اب سننا بھی برداشت ٹالرنس ہونی چاہیے. اس میں صرف 16 ماہ محترمہ کی ایک حکومت اور 3 ماہ 2.5 پونے 3 سال کی ایک حکومت جو وفاقی 5 سال پہلے ان پہ آ جائیں, ٹھیک ہے. صرف 16 ماہ کی کلیل حکومت میں آج تو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں رہی. بچے کے ہاتھ میں انٹرنیٹ کی دنیا ہے. محترمہ نے آپ کو دنیا کی جدید ترین مسائل ٹیکنالوجی لا کے دے دی, ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی جس کو آپ کہہ رہے ہیں 35 سال 4 سال کی کلیل حکومت, انگلیوں پہ گننا شروع کر دیں آپ ذوالفقار علی بھٹو کے کارنامے, سب سے ایٹمی طاقت. میں آپ مجھے بات کرنے کا موقع دیجیے. میں جو 35 سال کے, جب ہمیں 35 سال کا تانا ملتا ہے نا, پھر 35 سال کے کام ہمیں گنوانے پڑیں گے. اور نہیں میں نہیں, 35 سالوں میں انہوں نے ملک کے لیے لوٹ مار زرداری صاحب پہ سب سے زیادہ, بھٹو صاحب پہ ان کے مخالفین بھی آج تک رفیع کلام نہیں لگا سکے, محترمہ پہ نہیں لگا سکے. زرداری کو انہوں نے تختہ مشق بنایا اور آپ سب کے یہ نالج میں ہے, آپ گواہ ہیں. اور آج بھی مسلم لیگ نون کا میں جواب دہ نہیں ہوں, پیپلز پارٹی کا ترجمان ہوں, پیپلز پارٹی کا جواب دہ ہوں. پیپلز پارٹی کا زرداری صاحب جس کو کڑا ہے, سیف الرحمان جو بعد میں پاؤں میں بیٹھ کے کہنے لگا کہ میں نے میاں صاحب کے کہنے پہ یہ سیاسی کیس بنائے تھے, 11 سال اسی ملک میں رہے نہ کوئی. آج آپ کے جسٹس, آپ کے لائر کچھ کہہ رہے ہیں کہ اگر حقیقی معنوں میں کوئی بیمار ہے سیاسی لیڈر تو وہ زرداری ہے. انہوں نے باقی آج بھی سامنا کر رہے ہیں عدالتوں کا. یار وہ کب کہتے ہیں کہ آج وہ آصفہ بی بی ساتھ جاتی ہے, ان کی بیٹی ساتھ جاتی ہے, کبھی محترمہ اتنے بچوں کو لے کے جاتی تھی, کبھی ٹیلوں پہ بٹھاتے تھے, ٹھیک ہے. بھاگے تو نہیں زرداری صاحب, عدالتوں کا سامنے کرتے ہیں. تو ثابت کریں نا, ثابت کریں نا, ثابت کریں نا. 11 سال
क्या साबित किया? करप्शन किया तो दादे बुला रहे हैं ना, क्या साबित किया? साबित ना हो कह रहा रहा था, था बुला रहे हैं ना, ना साढ़े थोड़ी 3 करप्शन की है। कुछ भी नहीं। और और क्या लाख आखिर ये इस जो भी मुल्क आपकी को- कभी इस वो मुल्क डिंग को रोड, ग्रे कभी लिस्ट में डाल वो दिए चीनी हैं। चोर, कभी आटा चोर, कभी डिंग रोड, अब ये कोरोना में 40 सारी दुनिया बता रही है। आपको तो जमात का दफा भी नहीं करना आपको नहीं करना आता, कर ही नहीं सकते। लोगों को आपने महंगाई की चक्की में घुस दिया। लोग 2 वक्त कभी आप बल्दियाती इलाके में क्यों भाग रहे हैं? जमाती इलेक्शन से आप क्यों भाग रहे हैं? वहाँ पे इन्होंने खुद जानबूझ के अपना मुस्तरद कागजात करवाए हैं। कौन सी हुकूमत है कि इतना दरकाओ अपने कागजात जानबूझ के मुस्तरद करवाए हैं? इन्होंने अपने खुद का बंदा नहीं खड़ा हुआ, इन्होंने NA-133 में खुद अपने कागजात जानबूझ के मुस्तरद करवाए हैं। इनको बदलाव नहीं मिला। इन्होंने NA-133 में इनकी इतनी हिम्मत नहीं कि ये वहाँ पे पास कर, ये खुद इन्होंने कागजात मुस्तरद यहाँ पे करवाए हैं। एक छोटा सा ब्रेक। जी नाज़रीन, यहाँ पे गर्मा गर्मी की जो बहस है इसको थोड़ा सा ठंडा करने के लिए यार मैं छोटा सा एक ब्रेक बैठने के लिए। वेलकम बैक। जो शकील साहब है बुनियादी तौर पर इनका तल्लुक कश्मीर से भी है। थोड़ी सी बात जो हमारा कश्मीर का इशू है बिल्कुल ठंडा पड़ा हुआ है। सिर्फ UNO में तकरीरें करने से या मुख्तलिफ फोरमों पे पाकिस्तान के अंदर कौम के सामने तकरीरें करने से कश्मीर आज़ाद तो नहीं होगा। कश्मीर के अंदर जो जुल्म व सितम की जो दास्तान इस वक्त मौजूद है वो ख़त्म तो नहीं हो सकती। क्या आप समझते हैं कि हुकूमत वक्त ने कश्मीर के इशू के ऊपर और मौजूदा जो आज़ाद कश्मीर की जो नया सेटअप आया है, क्या कश्मीर के ऊपर बैरिस्टर साहब एक सीजनल सियासतदान है, वो सदर है इस वक्त, और एक नया वज़ीर आज़म आपको दिया है। जैसे पंजाब में एक नया वज़ीर आला दिया था, वहाँ पे भी हमने एक नया वज़ीर आला आपको दिया, वज़ीर आज़म दिया। तो इंशाल्लाह वहाँ भी तरक्की के एक नए रास्ते खुलेंगे। तो क्या आप लोग क्योंकि आपने 5 साल वहाँ गुजारे हैं, तो आपको तो लोगों ने मुस्तरद कर दिया, बुरी तरह आपने शिकस्त खाई है। क्या समझते हैं कि कश्मीर का जो इशू है, जो आपके अमूर कश्मीर के वज़ीर हैं बहुत आला किस्म के हैं, क्या आप मुतमिन एज ए सियासी वर्कर, एज ए कश्मीरी? और ये है कि कहते हैं जी हमारा वज़ीर बड़ा हैंडसम और बोलता बहुत अच्छा है, लेकिन दुनिया में एक तरीक़ाकार है कि तकरीर नहीं तदबीर चाहिए होती है। तकरीर नहीं तदबीर चाहिए होती है। तदबीर से मसाइल भी हल होते हैं, तदबीर से रास्ता भी नहीं मिलता है। तो जिस तरह तकरीरें करके उन्होंने माशरे का बेड़ा गर्क किया, इसी तरह उसी तकरीर के चक्कर में कश्मीर का बेड़ा भी गर्क कर दिया। कश्मीर का इशू जो था बिल्कुल कारपेट के नीचे दब चुका। आज तक जब से पाकिस्तान बना है, इंडिया को किसी भी रियासत में उनकी किसी हुकूमत को जरूरत नहीं हुई थी कि आर्टिकल 370 और 35A को छेड़ दे। लेकिन ये कहते थे नहीं मोदी आएगा तो वो मसला कश्मीर हल होगा, हल हुआ। अभी सूरत ये है कि जो हमारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म कश्मीर राजा फारूक हैदर साहब ने जो मालियाती इख्तियारात लिए थे ना, माशाल्लाह मौजूदा नए दूल्हा वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ना वो सारे चीफ सेक्रेटरी को वापस सौंप दिए। यानी फिर उन्हें के हम रब करम पर आ जाएंगे। उन्होंने जो इख्तियारात लिए थे अब मरकज़ी गवर्नमेंट से, वो भी उन्होंने चीफ सेक्रेटरी को वापस कर दिए। ये जो कश्मीर का इशू है ना, ये देखिए जब 5 अगस्त को इन्होंने इक़दाम किया, उससे पहले ये CBM के तहत दोनों कश्मीर के दोनों हिस्सों के दरमियान यानी आज़ाद कश्मीर और मौजूदा जम्मू कश्मीर के। सर आपकी क़यादत कौन से फूल बहा रही है? आपकी कौमी क़यादत के मुँह से कश्मीर के हवाले से तो बात ही नहीं निकल रही है। बात नहीं, मैं वो कह रहा हूँ तकरीर नहीं तदबीर होती है। कौन सी तदबीर आप कर रहे हैं? आप मुझे बताएं ना, जब ये वाजपेयी आया था किसकी गवर्नमेंट थी? किसने मीनार पाकिस्तान को तस्लीम किया था? ठीक है, अमन बात सलूस किसके दौर में शुरू हुई थी? हमारा मसला ये नहीं कि हमने लड़ाई करनी है, हमारा मसला ये था अपने आप को मजबूत करो। ठीक है, अपने घर को मजबूत कर लो, फिर दूसरा आपकी तरफ देखने की जरूरत नहीं करेगा। जब हमारी माली पोजीशन कमजोर है, हमारी मैशत का बेड़ा अगर हो चुका, कौन हमारी बात सुनेगा? अभी सऊदीया जो पाकिस्तान का एक इस्लामी बिरादर बहुत मजबूत दोस्त बरपाई था, कभी ऐसे हालात जिंदगी में ऐसे को पाकिस्तान के साथ पेश नहीं आए।
کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو کشمیر پالیسی پر یا کسی بھی مسئلے پر. جب بھی برا وقت آیا, کوئی مشکل وقت آیا, وہ سعودیہ کھڑا ہوا تھا. لیکن ابھی پوزیشن یہ بنی ہے, انہوں نے وعدہ کیا تھا کشمیر پر ہم OIC کا وزارتی اجلاس لائیں گے. وہ اجلاس ہو رہا ہے تو ہمیں سپورٹ میں دیں. دوسری بات سنیں, UN میں ان کو ایک 6 ممبر نہیں مل سکتے تھے جو قرارداد پیش کر سکتے. UN میں کہتے ہیں ہم نے بڑی خارجہ پالیسی بنائی ہے, ہمارے بڑے دوست ہمارے تعلقات ہیں جی, میں ویسٹ کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں, میں فلاں کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. یہ صرف زبانی جماعت تفریق جتنی مرضی کروا لیں سے, حتیٰ کہ میں پہلے کشمیر کے جو LOC ہے نا میں جانتا ہوں. نہیں, آپ نے بھی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنائی رکھا, انہوں نے کون سے جا کے تیر مارے؟ نہیں بات سنیں, میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو جن کو بھی بندہ تسلیم بھی کرتا ہے. کہیں جگہ پر اگر کوئی ایسی کچھ چیز کمی تھی نا, لیکن جو مرکزی گورنمنٹ تھی نا, جو اوپر ہمارے قائد بیٹھے وزیر اعظم تھے, ان کی گرفت مضبوط تھی دنیا پر, دنیا کے ساتھ ان کا ریلیشن مضبوط تھا. وہ کشمیر ایشو پر پورے کنسرن رکھتے تھے ہر جگہ. سر کشمیر کی بات کر رہے ہیں, نون لیگ کشمیر کی بات کر رہے ہیں نا, کشمیر کی بات تو ان کے منہ سے اچھی لگتی نہیں ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ باہر کی دنیا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی نہیں, باہر والی دنیا سمجھتی ہے کہ یہ رنگ باز ہے. جناب یہ نواز شریف جو ہے ادھر کشمیریوں کو وہ قتل کر رہے تھے, اس نے مودی کو اپنے گھر بلایا, ادھر ساڑیاں لی, تحفے دیے. دنیا کہتی ہے کہ یہ ہمیں کہہ رہے ووٹ دو, یہ مودی کو اپنے گھر میں بلا رہے ہیں, یہ ساڑیاں گفٹ کر رہے ہیں, یہ ان کو تحفے دے رہے ہیں, بغیر ویزے کے گھر میں بلا رہے ہیں. اس کا بڑی رنگ بازی کیا ہے سر؟ نون لیگ کا سب سے بڑے رنگ باز ہے, ایسی بات نہیں ہے. کشمیر کی بات تو آپ کے منہ سے ایسی لگتی نہیں ہے نا. تحفے کی کیسی بات کر رہے ہیں سر؟ تحفے کی ملی گھڑیاں بھی مارکیٹ میں جا کے بھیج دیتے ہیں. یہ ایسی بات پوری دنیا کے سامنے مودی آیا کہ نہیں آیا, بغیر ویزے کے آیا کہ نہیں آیا, تحفے دیے کہ نہیں دیے, کس لیے دیے؟ ادھر کشمیری شہید ہو رہے ہیں, انہیں تحفے دے رہے ہیں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے, دنیا دیکھ رہی ہے باہر کہ یہ کیا کر رہے ہیں, یہ ہمیں بیوقوف بنا رہے ہیں. اس لیے کہ آپ کے لیڈر کی بار ملے ہیں, ادھر ملے ہیں, چین کی ملے ہیں, ثابت ہے نا, دیکھیں تو صحیح, اسٹڈی کریں نا. جب مشرف نے اس کو پکڑا نا, نواز شریف کو پکڑا, تو اس کا بیٹا جو ہے سب سے پہلے وہ واجپئی کے پاس گیا تھا اور واجپئی سے فون کروایا تھا کہ انکل ان کو فون کریں میرے پاپا کو چھوڑ دیں. اس کا مطلب ہے کہ سب سے زیادہ ٹرسٹ آپ کو انڈیا میں ہے. آپ ان ترجمانوں کی طرح نہ کریں کہ اونچا بولنے سے بات نہیں ختم ہوتی. بات یہ ہے کہ آپ کے جو وزیر ہیں نا, ان کی داستانیں ابھی بھی چل رہی ہیں. وہ محترمہ کی جو لڑائی ہوئی ہے عالمی کانفرنس کے درمیان, تو وہ کابینہ کے اجلاس میں بھی اس کی بڑی ماشاءاللہ داد ملی ان کو. یہ جو جتنے آپ سر یہ آج کی باتیں ہیں, ہم صاحب کا باتیں کر رہے ہیں, کیا ہوا صاحب کی وجہ سے کشمیر کے اندر تباہ کر دیا آپ لوگوں نے. مضبوط اپوزیشن آپ کو بنایا گیا ہے, تو آپ بھی خاموش ہیں کشمیر کے. یہ بات ٹھیک ہے آپ نے کی. تو اس کے اوپر پیپلز پارٹی کوئی موقف سامنے نہیں آیا, کشمیر کے اوپر کوئی بات نہیں کرتے, ہر طرف سے سناٹا ہے. کیا پہلے آپ لوگ کشمیر کے نام پہ ووٹ لیتے رہے, کشمیر بنے گا پاکستان, اب کیا کشمیر کبھی پاکستان نہیں بنے گا؟ جی سردار صاحب, پہلے تو آپ یہ کہ آپ نے جو بات کی ہے میں اس سے اختلاف کروں گا کہ آپ کو بنایا گیا. پیپلز پارٹی, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جمہوری جماعت ہے, جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے, اور پیپلز پارٹی نے, میں نہیں کہہ رہا, یہ لوگ کہتے ہیں. چلو آپ اپنی بات کو. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, جس طرح میرے بھائی شکیل صاحب نے بات کی کہ آج تک جو بھی حکومت آئی باتوں سے بات نہیں, باتیں خالی باتوں سے, کبھی جو الزامات یہ گڑیوں کے اور ساڑیوں کے نا, یہ شکر ہے اللہ کا پیپلز پارٹی کا دامن اس معاملے سے صاحب ہے. بات اچھا صاحب میری سنیں بات, اب بات مجھے بھی موقع دینا بات کرنے کا. دیکھیں بات یہ کیس چل رہا ہے, کیا کیس چل رہا ہے, وہ جندال کا نہیں ہے, نہ ہی وہ مودی کا ہے. اب یہ وہ تو شاہانہ ریفرنس ہے نا. نہیں میری بات سنیں, اب مجھے بھی بولنے دی, پھر میرے پہ آپ کویشچن کرتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ وہ تو آج بھی جو تو شاہانہ کے طائفہ کب بتا رہے ہیں, کتنی دفعہ عدالت نے کہا کہ عمران خان صاحب کو بتائیں, وہ تو کل وہ ان پہ بھی آ جائیں گے. بات یہ نہیں, بات آپ نے کشمیر کی بات کی ہے. جو آج تک جتنی بھی گورنمنٹس آئیں, چاہے انڈیا میں پاکستان میں ہی, چاہے وہ سول تھی, ملٹری تھی, جو بھی تھی, آج تک وہی بات کہ کشمیر کی ایک خصوصی حیثیت تھی. جی ایسے ہی جب ہے, ہم تو آپ نہیں کہتے ہیں, لیکن انہوں نے اپنے آئین میں ختم کی.
क्यों ख़त्म की? जब दुश्मन ये चीज़ को फॉलो करता है कि इनके दोस्त इनके साथ नहीं रहे, इधर वो कश्मीर में 370 और 335 ये ख़त्म कर रहे हैं, उधर मोदी को ताज पहनाए जा रहे हैं। किस में? जिस तरह शकील साहब ने बोला कि इनके मुत्तहिदा अरब अमारात में, जो कि हमारे इस्लामी करीबी दोस्त हैं, यानी कि खारजा पॉलिसी का इनका और सफारती ताल्लुकात का आप किस महाज पे करेंगे बात? हो गया खारजा पॉलिसी और सफारती ताल्लुकात का ये आलम है। आप देखें कि हमारी वक्त हुकूमत का कि उधर कश्मीर की खसूसियत हैसियत ख़त्म की जा रही है, कश्मीर को एक जेल बनाया जा रहा है, नज़रबंद पूरी 90 लाख कश्मीरी अवाम को किया जा रहा है, उधर मोदी को ताज अमन के ताज पहनाए जा रहे हैं। सही। आज वक्त पे आप समझ रहे हैं कि गवर्नमेंट नाकाम हो गई कश्मीर पर इसी के ऊपर? गवर्नमेंट कामयाब किस इशू पे है? आप गरीब अवाम से ले लें या सफारती खारजी महाज पे ले लें, हर इशू पे मुकम्मल तौर पे ये फेल है गवर्नमेंट, मुकम्मल तौर पे। आपने कश्मीर के अंदर इस दफा अपनी गवर्नमेंट बनाई, गिलगित के अंदर भी आपकी गवर्नमेंट बनी, तो वहाँ पर भी पीपल्स पार्टी आपके अपोजिशन में आई, यहाँ भी आई। और ठीक है जी, इमरान खान बगैर पर्चियों के बड़ी अच्छी स्पीच करते हैं और इसमें कोई राय नहीं है। क्या इमरान खान को आप शौकत खानम से निकालेंगे कि वो शौकत खानम नहीं चला रहे, पाकिस्तान चला रहे? तो क्या सरहद के अंदर सब ठीक हो गया, पाकिस्तान के अंदर कैसे ठीक हो? वो सर बात फिर वही आ गई है कि कश्मीर के अंदर 4 साल इनकी गवर्नमेंट रही है, 3-4 साल इनकी गवर्नमेंट रही है, इन्होंने कश्मीर आजाद करवा दिया है। 3 साल के बाद हमसे सवाल करना शुरू कर गए कि यार आपने क्यों नहीं आजाद करवाया, आपने आजाद क्यों नहीं करवाया? इन्होंने आजाद करवा दिया है। मेरा ख्याल है कि इमरान खान की जितनी भी पॉलिसी है, और ये मेरे भाई कश्मीर का और अरब अमारात की बात कर रहे हैं, बैठे अमरावली में, इनसे या मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, रावली में बैठे हैं, इनको ये पूछे, हम अरब अमारात की बात कर रहे हैं, कश्मीर की कर रहे हैं, और भाई अपनी यूनियन काउंसिल से पहला कैंडिडेट था लाभ पीपल पार्टी था, पहले इसकी बात तो करें ना, यार में बात जो उनका सवाल उसका कैंडिडेट हमने उसका जवाब दिया है। ये देखिए, ये वो जवाब तो नहीं, ये जवाब नहीं है, जो उन्होंने सवाल पूछा उसका जवाब दिया, जो उन्होंने सवाल पूछा उसका जवाब दे। आप जातियों पे ना आए, आप जातियों पे ना आए, जितना मजबूत मुकदमा इमरान खान लड़ रहा है, हाँ 370 खत्म करवा के, नजरबंद करवा के, आज तक ठीक है, नजरबंदी से पहले भी कई दफा कुछ भी नहीं हुआ, कर्फ्यू लगे खत्म हुए, खसूसियात इमरान खान जितना अच्छा मुकदमा लड़ रहा कोई नहीं लड़ रहा। एक मिनट, अब भी साहब, क्या आप समझ रहे हैं कि आने वाले जो बल्दियाती इलेक्शन है, जो जमाती बेस पे होने का अंदेशा नजर आ रहा है, आप लोग गैर जमाती कराना चाह रहे हैं, तो अदालत ने अदालती फैसले पे हो सकता है ये जमाती आपके गले पड़ जाए। क्या PTI अपनी 3.5 साल की परफॉर्मेंस पे इलेक्शन में आगे आए तो कामयाबी हासिल कर सकती है? सर अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो है ना, जितनी महंगाई है ना, इस वक्त हम कंट्रोलमेंट बोर्ड जिधर बैठे हैं बात उसकी कर रहे हैं, हमने विन किया इलेक्शन, कंट्रोलमेंट बोर्ड का जीते हैं, और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में वो भी जीतेंगे, अपनी परफॉर्म देंगे अवाम को। अवाम आज भी हमारे साथ है, इंशाल्लाह हमारी हुकूमत आएगी, और अगली 2023 का इलेक्शन भी इंशाल्लाह हमारा होगा, ये लिख लें इधर इंशाल्लाह। आपको टिकट टिपिकली बंदे नहीं मिलेंगे जी टाइम मुकम्मल हो गया जी। आप आबद हफीज साहब जो चेयरमैन है ज़कात कमेटी रावली शर्की से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, आप फाउंडर मेंबर में आपका शुमार होता है, नजरियाती कारकुन है, और आप मलिक वकील साहब आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी है अपनी यूनियन काउंसिल के, शकील साहब तर्जुमान हैं LOC के, इसके साथ जिम्मेदारी आपकी इतलात की लगी है कश्मीर कॉलोनी वार्ड नंबर 7 की मुस्तफ़ा की। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया, और आवाम फैसला करेगी कि हमारी जो आपका मौक़िफ़ है किसका बेहतर है। तो मुझे दीजिए अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।